अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। वेलकम है आपका हनी लाइफ इन सऊदीया में। तो जी आज मुझे आप लोगों से ढेर सारी बातें करनी है, अपने सब्सक्राइबर से, अपनी प्यारी प्यारी यूट्यूब की फैमिली से। तो पहले मैं बता दूं कि आज की जो वीडियो है वो है जी अबाए। हम लोग आए थे अबाया मार्केट, अम्मी लोगों ने लेने थे अबाए, तो मैं, मेरी सिस्टर और अम्मी हम तीनों आए थे यहाँ पे अबाया लेने, देखने। तो आप लोग भी साथ साथ देखिए और साथ साथ मैं आप लोगों से बातें भी करती हूँ। तो मुझे यहाँ कहना है कि मेरी जो इससे पहले की जो वीडियो थी उस पर इतने प्यारे प्यारे मेरी यूट्यूब की फैमिली ने इतने प्यारे मुझे कमेंट्स किए हैं, इतनी दुआएं दी हैं और इतना प्यार उस वीडियो पे मुझे दिया है। मुझे, मेरे हस्बैंड को इतनी दुआएं, इतना प्यार, इतनी खुशी हुई है देख के कि मैं बता नहीं सकती कि मुझे कितनी खुशी हुई है, क्योंकि आप लोगों ने इतनी दुआएं दी हैं, इतना प्यार दिखाया है। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। क्योंकि मेरे हस्बैंड पहली बार वीडियो में आए थे इस तरह सरप्राइज़, वो मेरे लिए एक सरप्राइज़ था और उनका वीडियो में आना भी एक सरप्राइज़ था। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने इतना प्यार, इतनी मोहब्बत दी और इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स किए जो कि दुआओं से भरे हुए थे। बहुत शुक्रिया सबका, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको भी सलामत रखे और आप सब की भी दिली ख्वाहिशात अल्लाह ताला पूरी करे। तो जी साथ साथ आप लोग अबाई देखते रहिए कि वैसे तो यहाँ पे और भी बहुत सारी मार्केट हैं, लेकिन हम जिस मार्केट में आए हैं मैं उसी के अबायों के डिज़ाइन आपको दिखा रही हूँ। चलें साथ साथ और बातें भी करते हैं। तो जी अब मैं बात करूँगी उन लोगों की जिन्होंने मुझे बहुत ही बैड कमेंट्स किए हैं। तो मैं उन्हें बुरा नहीं कहूँगी, करते रहें, उनकी अपनी सोच है, उनका अपना माइंड है, जहाँ तक उनकी सोच जाती है वहाँ तक वो सोचेंगे और जैसी उनकी सोच होगी, जैसी उनकी तरबियत होगी वो वैसा ही बोलेंगे। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे जिन्होंने ये कमेंट्स किए हैं मुझे यकीन है, पूरा यकीन है कि वो मेरी ये वीडियो भी ज़रूर देखेंगे कि लो इनके बच्चों की टेंशन नहीं है, कैसे घूम रहे हैं, फ़िक्र नहीं है। तो भाई आप लोगों को क्या मसला है, हम घूमें ना घूमें, हमें टेंशन है नहीं है वो हम जानते हैं, हमारा अल्लाह जानता है। हम किस मुश्किल से, किस परेशानी, किस टेंशन से गुजर रहे हैं वो हमें पता है या हमारे खुदा को पता है। हमें आप लोगों की तरह ड्रामेबाजियाँ तो करनी नहीं आती हैं, लोगों के सामने रोना धोना शोर मचाना, हम मर रहे हैं, हमें ये हो रहा है, हम इस टेंशन में, हम इस परेशानी में। क्योंकि हमारा यकीन अल्लाह पे है, जिसने हमें मुश्किल में निकाला है वही, जिसने हमें मुश्किल में डाला है वही हमें मुश्किल से निकालेगा भी। और हो सकता है हम अल्लाह के इतने पसंदीदा लोगों में से हों कि उसने हमें इस आजमाइश में डाला है। तो आप लोगों को क्या मसला है भाई, तो होता रहे। अगर आप लोगों को मसला है तो होता रहे। मुझे आप लोगों को अपने बारे में सफाइयाँ देने की या अपने बारे में कुछ भी वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को गलत बोलना है बोलते रहें, बस मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि ये हमारा और हमारे अल्लाह का मामला है। और प्लीज़ प्लीज़ मेरे और मेरे खुदा के मामले में दरमियान में मत आएँ, प्लीज़, मैं ये ज़रूर कहूँगी। और देखें बहुत से लोग आपकी लाइफ में ऐसे भी होते हैं जो कि कहते हैं कि लो जी ये ऐसे घूम रहे हैं, ऐसे फिर रहे हैं, इनको टेंशन नहीं है। तो मुझे एक बात बताएं, अगर हम किसी की खुशी में अपना दुख लेके जाएंगे, उसकी खुशी को ख़राब करने का हक हमें किसने दिया है? आज का जो टाइम जा रहा है ना, हर किसी के पास जो खुशियाँ हैं ना बहुत कम है। तो इसलिए बेहतर होता है कि अगर कोई अपनी खुशी में खुश है तो आप उसकी खुशी में खुशी से शामिल हों, अपने दुख को भूल के, अपने दुख को साइड पे करके उसकी खुशी में शामिल होना, कि अपने दुख को लेके दूसरों की खुशियां बर्बाद कर दें। तो ये हमसे तो होता नहीं है। ये ड्रामेबाजियां, ये इस तरह की बातें वही लोग करते हैं जिनको हमसे मसला होगा, हमसे तकलीफ़ होगी। तो जी मैं उन्हें यही कहूँगी, बोलते रहो, जितना बोलना है बोलते रहो। हो सकता है आप हमारे बुराइयां कर रहे हैं तो अल्लाह ताला उन बुराइयों के बदले में हमारे थोड़े से गुनाह कम कर दें। तो बोलते रहो, मैं तो आपको खुली इजाज़त देती हूँ। लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगी, हाँ, मुकाफ़ात अमल भी दुनिया में ही होता है। अगर आज आप किसी को कुछ बोल रहे हो ना, तो हो सकता है कि वो पलट के आप पे आ जाए। मैं ये बद्दुआ नहीं दे रही, मैं एक बात कर रही हूँ, क्योंकि औलाद ऐसी चीज़ है जो अल्लाह के हाथ में है, हमारे हाथ में नहीं है। और हम अल्लाह से नाउमीद नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपने खुदा पे पूरा यकीन है कि हमारे नसीब में औलाद है, और जब बेहतर टाइम होगा हमारे अल्लाह हमें अता कर देंगे। और हम अल्लाह से भी नाउमीद नहीं है और डॉक्टरों से भी नाउमीद नहीं है, ठीक है।
تو یہ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں، اور اللہ نہ کرے، میں دعا دیتی ہوں کہ اللہ نہ کرے آپ لوگوں میں سے یا آپ کی فیملی میں سے یا آپ کے آنے والی نسل میں سے، آپ کے بچوں میں سے کوئی اس تکلیف سے، اس ٹینشن سے، اس پریشانی سے گزرے۔ یہ تکلیف، یہ ٹینشن، یہ پریشانی وہی سمجھ سکتا ہے جو اس سے گزر رہا ہو یا جو اس سے گزر چکا ہو۔ اس کے علاوہ جو باتیں کرتے ہیں نا وہ نہیں سمجھ سکتے۔ اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو خود ان چیزوں سے گزر رہے ہوتے ہیں لیکن اپنا اب نظر نہیں آ رہا ہوتا، دوسروں پہ باتیں انہوں نے پھر بھی کرنی ہوتی ہے۔ ہم ٹینشن میں ہیں، ہم پریشانی میں ہیں، ہمارا اللہ جانتا ہے، ہم جانتا ہے، ہم یہ نہیں ہے کہ ہم دوسروں کے سامنے بھی اپنی ٹینشن لے کے پھرتے رہیں۔ ہمیں نہیں پسند، ہمیں صرف پسند ہے کہ ہم اپنے اللہ کے سامنے روئیں، اپنے اللہ سے اپنی پریشانی بیان کریں، اس سے مدد مانگیں، اس سے دعا مانگیں، کیونکہ وہی ہے مشکلوں کو دور کرنے والا، وہی ہے مشکلوں کو حل کر کے ہمیں عطا کرنے والا۔ تو بس ہمیں ضرورت نہیں ہے لوگوں کے سامنے رونا دھونا اور ڈرامہ کرنے کی، یہ ڈرامے بازیاں ہمارے سے ویسے بھی نہیں ہوتی۔ اور میرے ہسبینڈ ایک بات مجھے اکثر کہتے ہیں، میں اکثر لوگوں کی اس طرح کی باتیں سن کے تھوڑا ذہنی مریض بن جاتی ہوں، تو لیکن میرے ہسبینڈ مجھے ایک بات سمجھاتے ہیں کہ لوگوں کی باتوں پہ دھیان نہ دیا کرو، بس یہ سوچا کرو کہ اللہ تعالیٰ کو ہم اتنے پسند ہے کہ اس نے ہمیں آزمائش میں ڈالا ہوا ہے تو وہی ہمیں نکالیں گے، اور لوگ جو ہے نا وہ آپ سے جیلس ہوں گے تو وہ آپ کے بارے میں باتیں کریں گے۔ تو بس اب جو بھی میرے بارے میں بات کرتا ہے نا تو میں یہی سوچ لیتی ہوں کہ اس انسان کو مجھ سے کوئی مسئلہ ہے، کوئی ایشو ہے تو یہ باتیں کر رہا ہے، تو بھائی کرتے رہو۔ اور یہ مت سوچنا کہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ وہ کون لوگ ہیں کون نہیں ہے، میں سب کو جانتی ہوں، مجھے سب کا پتہ ہوتا ہے کہ کون میری پیٹھ پیچھے کیا بات کر رہا ہے، مجھے سب کا پتہ ہوتا ہے، زبان میرے منہ میں بھی ہے، جواب دینا مجھے بھی آتا ہے، لیکن میری تربیت ایسی نہیں ہے، میں ان جیسی نہیں ہوں، کیونکہ اگر میں ان کو جواب دوں گی تو میرے میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ اور انشاءاللہ وہ ٹائم بہت جلد آئے گا، بہت جلد آئے گا، کیونکہ میں تو ان کو یہاں پہ اب کچھ نہیں کہہ رہی، میں نے اللہ پہ چھوڑا ہے، تو بہت جلد وہ ٹائم آئے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نوازیں گے، اور وہ ان لوگوں کے منہ پہ وہ تماچا ہوگا جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں پڑے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد وہ ٹائم آئے گا۔ میرے ساتھ اتنے سارے لوگوں کی دعائیں، ہم ہسبینڈ وائف کو اتنے لوگ دعائیں دیتے ہیں، ریئل لائف میں ہماری فیملی، ہمارے یوٹیوب کی فیملی، سب لوگ ہمیں اتنی دعائیں دیتے ہیں، سب جاننے والے اتنی دعائیں دیتے ہیں، کسی کی دعا کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ اللہ تعالیٰ ہماری نہ سنے تو ان لوگوں کی ضرور سن رہے ہیں اور انشاءاللہ ضرور عطا کریں گے۔ تو جنہوں نے بولنا ہے آپ کے بارے میں، وہ نفسیاتی لوگ بولتے رہیں گے، تو بھی بولتے رہو، جتنا بول سکتے ہو بولو، اپنے دل کی بڑھاس نکالو، ہمارے گناہ کم کرو، موسٹ ویلکم۔ تو جی چھوڑے ان باتوں کو، ہم اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ ویسے میں بہت بول چکی ہوں۔ تو یہاں پہ جی ہم مارکیٹ سے آ گئے تھے اور آ کے میں نے کھانا بھی بنا لیا تھا، اور کھانے میں میں نے بنائی تھی ثابت مسر، اور ساتھ میں میں نے رکھی ہوئی ہے کھیر بننی۔ تو پتہ نہیں الٹ پلٹ آج میں بھی کیا بول رہی ہوں، میرا بھی دماغ خراب ہو گیا ہے۔ تو میں نے ساتھ میں بنا رہی ہوں جی سبز چٹنی، جس کو تھوڑا سا میں نے یہ گرل کر لیا ہے، تو اس سے یہ ہے کہ اس کا ٹیسٹ جو ہے بہت زیادہ اچھا آتا ہے۔ اور اس کو میں اب گرائنڈ کر لوں گی، زیادہ گرائنڈ نہیں کروں گی، پیسٹ نہیں بناؤں گی، اس کا ہلکا سا گرائنڈ کروں گی۔ تو یہاں پہ جی اگر میری باتیں کسی کو بری لگی ہیں تو معذرت، ان لوگوں سے میں معذرت نہیں کر رہی جن کے لیے میں نے یہ بول لیا، ان لوگوں سے نہیں کر رہی، اگر کسی اور کو بری لگی ہیں تو معذرت۔ اور یہ باتیں، یہ جو کچھ بھی میں نے بولا ہے، میں نے اپنی پیاری پیاری یوٹیوب کی فیملی، میری اپنی فیملی، اور جو میری دل سے رسپیکٹ کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں اور مجھے ڈھیروں دعائیں دیتے ہیں، میں نے ان لوگوں کو نہیں بولا، یہ جسٹ جن لوگوں کو بولا ہے ان کو خود ہی سمجھ آ جائے گی، ان لوگوں کو بولا ہے۔ تو جی یہاں پہ میری کھیر جو ہے وہ بھی تقریباً بن چکی ہے، میں نے اس میں ہوم میڈ کھویا ایڈ کر دیا تھا، اور جی یہاں پہ کھیر ریڈی ہے، جس کو کھانی ہے آ جائیں کھا لیں۔ تو یہ تھی میری ویڈیو، مجھے ضرور بتائیے گا کہ میں نے اس میں کچھ غلط بولا ہے یا صحیح بولا ہے، اب دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔